सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सियासी गहमा गहमी की बात करते हैं। PDM ने हुकूमत को 1 माह की डेडलाइन दे दी। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि हुकूमत मुस्ताफ़ी ना हुई तो फैसला करेंगे कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ करना है या रावलपिंडी की तरफ जाना है। कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान को डीप स्टेट बना दिया। उन्होंने कहा कि हमारी तनकीद का रुख एस्टेब्लिशमेंट की जानिब होगा। इमरान खान एक मोहरा है, अब पीछे बैठे अफराद की बात होगी। अपोजिशन ने ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का भी ऐलान कर दिया। सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला बाद में किया जाएगा। उसके पास 1 महीने की मुद्दत है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की क़यादत बैठकर लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी, उसकी तारीख का तयन ऐलान करेगी, कि इस बात का भी फैसला करेगी कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ किया जाए या लॉन्ग मार्च रावलपिंडी की तरफ किया जाए। पाकिस्तान को एक डीप स्टेट बनाकर यहाँ की एस्टेब्लिशमेंट ने पूरे निज़ाम को यरगमाल बनाया हुआ है। इमरान खान एक मोहरा है जिसके लिए गांधी जिन्होंने की और जिन्होंने उनको कौम पर मुसल्लत किया, एक झूठी हुकूमत कायम की। हम आज वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि हम एस्टेब्लिशमेंट को इसका मुजरिम समझते हैं और हमारी तनकीद का रुख अब उनकी तरफ होगा। 19 जनवरी इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के सामने भी मुजाहरा होगा और हम एक और शेड्यूल भी तय कर रहे हैं कि नेब के दफातर के सामने भी इस तरह के मुजाहरे किए जाए, क्योंकि नेब को हम एहतसाब का इदारा नहीं समझते, बल्कि उसको भी हम इस मौजूदा निज़ाम का एक ऐसा नुमाइंदा इदारा समझते हैं जो सिर्फ हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए इस्तेमाल होने के लिए बनाया गया है। ख्वाजा आसिफ साहब की गिरफ्तारी, इसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकेंगे। हम इस बात पर गौर कर रहे हैं कि अब हम बाकायदा जेलों का रुख करें और पूरे मुल्क में गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। हम इस पर पासपाई इख्तियार नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। ज़िमनी इलेक्शन में बहस हुई है, लेकिन बिलाखिर फैसला ये हुआ है कि ज़िमनी इलेक्शन में हमने हिस्सा लेना है। जहाँ तक सेनेट का ताल्लुक है, उसूली तौर पर हम किसी इदारे के इलेक्शन के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन अभी उसमें वक्त है, हालात को मद्देनज़र रखा जाएगा और आगे जो हमारे इजलासात होंगे तो फैसले किए जाएंगे। पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार खोड़ो ने चेयरमैन सिंध तरक्की पसंद पार्टी कादिर मक्सी से मुलाकात की, जिसके बाद निसार खोड़ो ने कहा कि वफाकी हुकूमत सेनेट में अक्सरियत मिलने के बाद 18वीं तरमीम में तब्दीलियां करना चाहती है। जजीरों समेत 18वीं तरमीम पर पीपल्स पार्टी और तरक्की पसंद पार्टी का मौक़िफ़ यकसा है। कादिर मक्सी का कहना था कि जजीरों पर कब्जा आइन की पामाली है, इस पर आर्टिकल 6 लग सकता है। वो हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। MRD की तहरीक जब चली थी कि हम आइन को असल सूरत में बहाल करेंगे, इसके लिए चाहे 3 महीने लगे या 30 साल लगे। हमारी ये जद्दोजहद है जो लोगों के लिए है ना, उसकी वोट की शफाफियत के लिए है ना, उस पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए है ना, कि पार्लियामेंट तो कभी होती नहीं थी, अब पार्लियामेंट को बाईपास करने की कोशिश है ना। आप PDM का एक्शन प्लान देख लें, उसकी बाकायदा अलामिया है। PDM असेंबलियों के पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर सिविल सोसाइटी को साथ मिला के और सेक्शंस ऑफ पॉलिटिकल नेचर को मिला के अपनी जदोजहद को बढ़ाएगी। ये लॉन्ग मार्च के बाद जो नुक्ता है लिखा हुआ, हम इस्तीफों का ऑप्शन भी रखेंगे। PDM ने कभी ये नहीं कहा कि फलां तारीख को हम इस्तीफा पेश करेंगे। हाँ, ये था कि अपने अपने पॉलिटिकल पार्टी के लीडर अपने पास इस्तीफे लेके रखें। जैसे हमने 92 में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद को सारी अपनी इस्तीफाएं जमा करा दी थी कि वो जब मुनासिब समझे उनको इस्तेमाल। अपडेट करेंगे आपको। लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध है। धुंध के बायस लाहौर सियालकोट और लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे को बंद कर दिया गया है। मोटरवे M3 को लाहौर से समुंदरी तक धुंध के बायस बंद किया गया है। लाहौर और गिरदोनवाह में धुंध ही धुंध है। रिंग रोड और एयरपोर्ट को धुंध के बायस बंद किया गया है। सूरत हाल क्या है, अली रजा से जान लेते हैं। अली रजा, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, लाहौर में सर्दी की शिद्दत में बेपनाह इजाफा हो चुका है और जिसकी वजह से सर्दी ज़्यादा होने की वजह से धुंध में भी इजाफा हो चुका है और धुंध ज़्यादा होने की वजह से लाहौर मोटरवे को आम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है।
لاہور سیالکوٹ موٹر وے کو اور M2 کو ٹریفک کے لیے بند کیا گیا ہے۔ یہ تمام تر اقدامات شہریوں کی حفاظت کے لیے کیے جا رہے ہیں، چونکہ جب دھند زیادہ ہوتی ہے تو حادثات کا بھی خدشہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ موٹر وے انتظامیہ کی جانب سے عوام کو ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ وہ فوگ لائٹ کا استعمال کریں اور غیر ضروری سفر سے پرہیز کریں۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں اس وقت دھند کا راج ہے، جس میں بابو صابو ہے اور اس کے ساتھ ساتھ نہر کا ایریا ہے۔ فیروز پور روڈ پر بھی دھند ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک بھی سست روی کا شکار ہے۔ لاہور میں آج سردی کی شدت میں بے پناہ اضافہ ہے، کڑاکے کی سردی پڑ رہی ہے اور سردی کے ساتھ ساتھ دھند بھی پڑ رہی ہے، جس کی وجہ سے لاہور سیالکوٹ موٹر وے کو اور M2 اور اسلام آباد سے لاہور موٹر وے کو عام ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے علی رضا، بہت شکریہ آپ کا۔ کرونا صورتحال کی بات کرتے ہیں۔ کرونا وائرس کی نئی قسم کے پیش نظر سول ایویشن اتھارٹی نے اندرون اور بیرون ملک پروازوں کے لیے نئے SOPs جاری کر دیے ہیں۔ ڈومیسٹک پروازوں پر اشیاء خورنوش کی فراہمی پر مکمل پابندی عائد ہوگی۔ اشرف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ اشرف خان بتائے گا کیا نئے SOPs جاری کیے گئے ہیں؟ جی، کرونا کی خطرناک بڑھتی ہوئی لہر کی وجہ سے سول ایویشن اتھارٹی نے نئی SOP جاری کی جو اندرون ملک پروازیں ہیں اس کے لیے ہدایت نامہ جو جاری کیا ہے اس کا اطلاق جو ہے 1 جنوری سے 31 مارچ 2021 تک ہوگا، اور SOP کا اطلاق جو ہے چارٹر اور پرائیویٹ طیاروں کی پروازوں پر بھی ہوگا، اور SOP پر جو مسافروں کے علاوہ کسی کی پارکنگ ایریا میں آگے آنے کی جو پابندی لگا دی گئی ہے، ساتھ میں ASF کو کہا گیا ہے اس پہ سختی سے عمل درآمد کرایا جائے، اور تمام مراحل میں سماجی فاصلے کو یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ تمام ایئر لائنز کو بریفنگ دی گئی ہے اور کہا گیا ہے پروازوں میں سینیٹائزر کی فراہمی یقینی بنائی جائے، اور ساتھ ہی جب جہاز لینڈ کرے گا تو جو مسافر ایک ساتھ اٹھتے ہیں ان کو اس کی اجازت نہیں ہوگی، پہلے آگے جو مسافر ہیں وہ اتریں گے، اس کے بعد آخری والے مسافر بعد میں اتریں گے تاکہ آرام سے رش نہ ہو، اس کا بھی ایک خیال رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اور ساتھ میں سب سے امپورٹنٹ ایڈوائزری جو ہے اس میں سرجیکل ماسک، چشمے اور 95 ماسک کی موجودگی بھی لازم قرار دی گئی ہے۔ تیاری میں بغیر ماسک کے داخلے میں پابندی ہوگی۔ ٹھیک ہے اشرف خان، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ حکومت کا قرض لے کر اخراجات پورے کرنے کا سلسلہ پورا سال ہی جاری رہا۔ 2020 کا اختتام بھی بینکوں سے قرضے لے کر کیا گیا۔ سال کے آخری روز اخراجات کے لیے بینکنگ سیکٹر سے 660 ارب روپے سے زائد کے نئے قرض لیے گئے۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق قرض ٹریجری بلز اور پاکستان انویسٹمنٹ بانڈز کی نیلامی کے ذریعے حاصل کیا گیا۔ ٹریجری بلز کی نیلامی سے 649 ارب 79 کروڑ روپے قرض لیا گیا۔ اس نیلامی کے لیے قرض لینے کا ہدف 550 ارب روپے رکھا گیا تھا، جبکہ پاکستان انویسٹمنٹ بانڈز کے فروغ سے 13 ارب 66 کروڑ روپے حاصل کیے گئے۔ حکومت نے ہفتے کے دوران 640 ارب روپے کے اندرونی قرضے واپس کرنے ہیں۔ رواں مالی سال کے 6 ماہ کے دوران دسمبر 2020 تک ریکارڈ ٹیکس وصول ہوئی۔ FBR کے مطابق پہلی 6 ماہی میں 2204 ارب روپے کا نیٹ ریونیو حاصل کیا، جو مقرر کردہ ریونیو ہدف کا 99.7% ہے۔ پہلے 6 ماہ کا نیٹ ریونیو پچھلے سال کے 2101 ارب روپے کے مقابلے میں 5% زائد ہے۔ تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے اشرف خان سے۔ اشرف، اپڈیٹ کیجیے گا۔ FBR نے رواں مالی سال کے 6 ماہ کی کارکردگی رپورٹ جاری کی، جس میں ٹیکس وصولی جو کہا گیا ہے کہ دسمبر میں اس دفعہ سب سے ریکارڈ اضافہ ہوا ہے، اور جو تقریباً جو 1 ماہ میں انہوں نے FBR نے 508 ارب روپے ریونیو اکٹھا کیا، جو کہ پچھلے سال جو دسمبر ہے اس سے جو ہدف رکھا ہوا تھا اس سے 12 ارب روپے کم ہے، 520 ارب روپے کا ہدف تھا۔ لیکن اگر اب دیکھا جائے اگلے مالی سال یعنی کہ جو 6 مہینے اگلے یعنی کہ 1 جولائی 2021 سے 30 جولائی 2021 تک 6 ماہ میں FBR کو تقریباً جو ہے جو ہدف جو ہے 4963 ارب روپے ہے، اسے 2763 ارب روپے اکٹھا کرنا ہوگا۔ جو 6 مہینے کا جو ہدف ہے یہ بڑا ہدف ہے، کیونکہ کرونا وبا کی جو دوسری لہر ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی کے ہوٹل میں سینئر صحافی اور 24 نیوز کے سابق ڈائریکٹر پروگرامنگ انصار نقوی شہید کی بیٹی کی شادی کی تقریب ہوئی، جس میں سیاسی اور سماجی رہنماؤں سمیت سینئر صحافی شریک ہوئے۔ صوبائی وزراء سعید غنی اور ناصر حسین شاہ شادی میں شریک ہوئے۔ کنوینر MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی، صدر PSP انیس قائم خانی، MQM رابطہ کمیٹی کے رکن فیصل سبزواری کی اہلیہ مہمانوں میں شامل تھے۔ کراچی کے ہوٹل میں سینئر صحافی اور 24 نیوز کے سابق ڈائریکٹر پروگرامنگ انصار نقوی شہید کی بیٹی کی شادی کی تقریب ہوئی، جس میں سیاسی اور سماجی رہنماؤں سمیت سینئر صحافی شریک ہوئے۔
सूबाई वज़रा सईद गनी और नासिर हुसैन शाह शादी में शरीक हुए। कन्वीनर MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी, सदर PSP अनीस कायम खानी, MQM राब्ता कमेटी के रुकन फैसल सब्जवारी की अहलिया मेहमानों में शामिल हुए। कराची के होटल में इस तकरीब का इनेकाद किया गया। सीनियर सहाफ़ी और 24 न्यूज़ के साबिक डायरेक्टर प्रोग्रामिंग अंसार नकवी शहीद की बेटी की शादी की तकरीब थी, जिसमें सियासी और समाजी रहनुमाओं समेत सीनियर सहाफ़ी बड़ी तादाद में मौजूद थे। सूबाई वज़रा सईद गनी और नासिर हुसैन शाह भी इस शादी में शरीक हुए। इसके अलावा MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी, सदर PSP अनीस कायम खानी और MQM राब्ता कमेटी के रुकन फैसल सब्जवारी के अहलिया मेहमानों में शामिल थे। कराची के होटल में इस तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां पर सीनियर सहाफ़ी अंसार नकवी शहीद की बेटी की शादी की तकरीब थी। जबूती नेशनल पार्लियामेंट के सदर मोहम्मद अली हामिद ने गवादर का दौरा किया, जहां उनके एजाज़ में इशाइये का एहतमाम किया गया। इशाइये में सेनेटर मिर्ज़ा मोहम्मद आफरीदी और जबूती के नेवल चीफ समेत 12 रुकनी वफ़द ने शिरकत की। जबूती वफ़द ने शलवार कमीज़ ज़ेब तन कर रखा था। जबूती पार्लियामेंट के सदर, नेवल चीफ समेत वफ़द ने बलोची रक्स भी पेश किया। जबूती नेशनल पार्लियामेंट के सदर मोहम्मद अली हामिद को आज गवादर बंदरगाह का दौरा कराया जाएगा। उस्मान खान हमारे साथ मौजूद है, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। उस्मान, बताइएगा इस दौरे के हवाले से। जबूती पार्लियामेंट के सदर मोहम्मद अली हामिद के एजाज में गवादर में इशाइये का एहतमाम किया गया। वो आज गवादर पहुंचे थे। आज के इस इशाइये में सेनेटर मिर्जा आफरीदी, जबूती नेवल चीफ समेत 12 रुकनी वफ्द भी शरीक था। जबूती वफ्द ने पाकिस्तानी लिबास शलवार कमीज ज़ेब तन कर रखा था, जबकि जबूती पार्लियामेंट के सदर और नेवल चीफ समेत वफ्द ने बलोची रक्स भी पेश किया। जबूती नेशनल पार्लियामेंट के सदर मोहम्मद अली हामिद का कल गवादर बंदरगाह का दौरा आज दिन को करवाया जाएगा, जबकि वफ्द को CPAC के तहत ज़ेर अमल मुख्तलिफ मनसूबों और तरक्याती सरगर्मियों के बारे में भी आगाह किया जाएगा। जी ठीक है उस्मान, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।